Watergate scandal, United States of America. What is Watergate scandal? Watergate scandal क्या है? And why it is called Watergate? इसको नाम Watergate क्यों दिया गया? उसकी रीज़न ये थी that Watergate is basically a complex of 7 buildings that are located at Washington DC and इस Watergate complex में लोकेट करते हैं डेमोक्रेट पार्टी ऑफ USA के ऑफिसेस। वो ऑफिसेस जिनको रिचर्ड निक्सन की एडमिनिस्ट्रेशन ने बग किया और उनकी इंफॉर्मेशंस डॉक्यूमेंट्री एंड टेलीफोनिक वायर टेपिंग रिकॉर्डिंग जो है वो की गई। वाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट टू नो अबाउट वाटरगेट स्कैंडल? मैंने इस पर वीडियो क्यों बनाया है? मैंने इसलिए बनाया है इस पर कि इसकी इम्पॉर्टेंस जो है उसको आप अगर CSS का जो एक USA हिस्ट्री का पेपर होता है, इलेक्टिव पेपर है, इसमें अगर आपके पास सब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है 20 मार्क्स का, तो आपके पास इन्फॉर्मेशन जो यहाँ मैंने अपलोड की है इसलिए वीडियो के अंदर, वो ऐसी इन्फॉर्मेशन है कि इसमें मैंने सारे एंगल्स जो हैं वो टच किए हैं ताकि आप बहुत अच्छा क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट कर सकें। सेकेंडली इसमें यह है कि मल्टीपल चॉइस के जो क्वेश्चंस होते हैं CSS पे, उसमें किसी भी टॉपिक को लेकर उसके किसी भी एंगल के ऊपर सवाल किया जा सकता है। और एज़ यू नो कि CSS में जो है वो 1 नंबर 2 नंबर भी मैटर करता है, तो मल्टीपल चॉइस जितना आपका अच्छा हो जाता है उसको आप उतने नंबर गेन कर जाते हैं। फिर ये है कि मल्टीपल क्वेश्चंस जो हैं वो सिंपल नहीं होते, बड़ा ट्रिकी किस्म का उसका आंसर्स जो बने होते हैं 4, वो ऐसे ट्रिकी होते हैं कि अगर आपने वाटरगेट स्कैंडल के पूरे एंगल्स को अंडरस्टैंड नहीं किया हुआ तो किसी भी एंगल के ऊपर वो अगर क्वेश्चन मल्टीपल आ जाता है तो आप उसको अटेम्प्ट नहीं कर सकेंगे। सो मेरी ये छोटी सी वीडियो कम्प्लीटली सुन लीजिए ताकि आपको ये फ़ायदा दे US हिस्ट्री के पेपर में। एंड लास्टली नॉलेज के लिए कि कैसे डेवलप नेशंस जो हैं वो रिएक्ट करती हैं अपने नेशनल इश्यूज़ को लेकर। He is the Richard Nixon, 37th President of USA. He was the member of Republican Party. आप यहाँ पे मैं बताती चलूँ, रिपब्लिकन पार्टी का सिंबल जो है ये आप एज अ मल्टीपल चॉइस में से क्वेश्चन आ जाता है समटाइम कि व्हाट इज़ द सिंबल ऑफ रिपब्लिकन पार्टी का सिंबल क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि एलिफेंट है। और ही वाज बेसिकली द मेंबर ऑफ रिपब्लिकन पार्टी एंड ये डेमोक्रेट का सिंबल है डोंकी, कि डेमोक्रेट पार्टी जो USA की उसका सिंबल जो है वो डोंकी है। अब रिपब्लिकन के मेंबर ने हु वाज द रिचर्ड निक्सन एंड द प्रेसिडेंट ऑफ USA 37th प्रेसिडेंट, उसने डेमोक्रेट पार्टी के ऑफिसेस को जो वाटरगेट कॉम्प्लेक्स में जो है वो लोकेट करते थे उनको बग किया। वाई रिचर्ड निक्सन डिड दिस? रिचर्ड ने ऐसा क्यों किया? उसकी क्या वजूहात थी? उसके लिए ये कहा जाता है कि उन दिनों अमेरिका वाज involved badly in Vietnam war and he was losing, और उसकी वजह से जो है वो वियतनाम वार की वजह से अमेरिका की पूरी सोसाइटी वो डिवाइडेड हो चुकी थी। उस डिवाइडेड सोसाइटी से प्रेसिडेंट निक्सन जो हैं वो एक डिसेसिव विक्ट्री चाहते थे अपने सेकंड टर्म के लिए। अमेरिका के प्रेसिडेंट का सेकंड टर्म था रिचर्ड निक्सन का, जिसके लिए उन्होंने अपनी डिसेसिव विक्ट्री को टेक करने के लिए उन्होंने एक अपनी कमेटी फॉर्म की जिसका नाम था कमेटी फॉर री इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, क्रीप। उस मेंबर कमेटी के एक मेंबर ने प्रेसिडेंट को ये इन्फॉर्मेशन या एक एडवाइस किया कि जी आप डेमोक्रेट या हमारे जो मुखालिफ हैं उनके टेलीफोन या उनके डॉक्यूमेंट्स को जो है ताकि हम डिसेसिव विक्ट्री जो है हासिल कर सकें। उस पर प्रेसिडेंट निक्सन ने जो है उसको ओके किया और इस तरह से उन्होंने वहाँ के ऑफिसेस को बग किया। हाउ दिस स्कैंडल पब्लिसाइज्ड? ये स्कैंडल पब्लिक पे कैसे आया, पब्लिक के सामने कैसे आया? वो इस तरह से हुआ कि वो जो वाटरगेट कॉम्प्लेक्स में बिल्डिंग्स के अंदर जो डेमोक्रेट के ऑफिसेस थे उनके उसके जो गार्ड था, एक गार्ड था, उसने ये नोटिस लिया कि कुछ रूम्स के तालों के ऊपर जो है वो टेप लगी हुई है। उस टेप की वजह से वो रूम बज़ाहिर तो बंद नज़र आते हैं लेकिन वो कम्प्लीटली लॉक नहीं होता।
اچھا وہ اس نے نوٹس لیا اور اس نے ایک دفعہ ٹیپ کو ہٹا دیا, لیکن دوسری مرتبہ پھر وہ برگلرز آئے اور انہوں نے پھر دوبارہ لگا دیا, اس کے اوپر ٹیپ لگا دیا. اور تھرڈ ٹائم جب وہ برگلرز آئے تو انہوں نے مزید کچھ چینجز کرنی تھیں, لیکن گارڈ نے نوٹس لیا اور اس نے پھر پولیس سے انفارم کیا, جس کی وجہ سے وہ 5 کے 5 برگلرز جو تھے وہ اریسٹ کر لیے گئے. جب یہ اریسٹ ہو گئے تو اس کے بعد جو ہے پبلسائز کیسے ہوا پبلک, کیونکہ یہ چیز پبلک کی سطح پر کیسے آئی. واشنگٹن پوسٹ کے 2 جرنلسٹ ہیں, کارل برنسٹین اینڈ باب وڈ وارڈ, انہوں نے اوپن کیا اس اسکینڈل کو کہ رچرڈ ایڈمنسٹریشن نے, نکسن ایڈمنسٹریشن نے کس طرح سے جو ہے وہ ڈیموکریٹ کے آفیسز کو جو ہے اپنے وکٹری کو ایشور کرنے کے لیے جو ہے وہ یوز کیا, ان کے انفارمیشنز کو جو ہے وہ اسٹیل کیا, اور ٹیلی فون کو جو ہے وہ بگ کیا, اور ان کی وائرنگ ٹیپ کیا جو. اچھا اس کو بتانے والے, ان دونوں جرنلسٹ کو بتانے والا جو سورس تھا, جس کو کہا جاتا ہے وسل بلوور یا ڈیپ تھراٹ, وہ تھا بیسیکلی ایسوسیٹ ڈائریکٹر آف FBI مسٹر ڈبلیو واک مارک فیلٹ. انہوں نے آفٹر 30 years in 2005 یہ ایکنالج کیا کہ I was the whistleblower and I was the deep throat who gave information to Mr. Bob Wood and Mr. Carl of the Washington Post regarding this scandal. اچھا جب یہ اسکینڈل منظر عام پر آ گیا تو پبلک کا کیا ریئیکشن تھا اور کانگریس کا کیا ریئیکشن تھا کہ اس میں فوری طور پر جو ہے وہ صدر کے مواخذے کی کارروائی جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ ڈیمانڈ کیا گیا کہ صدر کے اوپر کو امپیچمنٹ کیا جائے. صدر کو الیکشن جیتنے کے باوجود ان دا مڈ آف ٹرم جو ہے, یعنی اپنے سیکنڈ ٹرم کا مڈ تھا اس کا, جس میں اس نے اپنے آپ کو مستعفی کیا, اینڈ ہی روٹ دا ریزگنیشن that I being the President of USA United States of America do hereby resign. یہ انہوں نے اوول آفس کے سیکرٹری کو اپنا ریزگنیشن ٹینڈر کر دیا مواخذے کی کارروائی سے پہلے. رچرڈ نکسن اس ایشو کی وجہ سے, اس اسکینڈل کی وجہ سے جو ہے وہ ڈیفیم ہو گئے, اور وہ 3 وجوہات تھیں. ایک تو اسکینڈل تو تھا ہی, لیکن اس کے ساتھ ہی 3 وجوہات اور بھی, 2 وجوہات اور بھی جڑ گئیں. وہ کیا تھیں؟ نمبر 1 تھا لائی ٹو امریکن پبلک, کہ صدر امریکہ کے صدر نے امریکن پبلک سے جھوٹ بولا ہے. دس از دا بگ امریکن پبلک کے لیے بہت بڑی ایک, جسے کہتے ہیں کہ ایک دھوکہ جو ہے, دے کانٹ افورڈ دیٹ اینڈ دے ڈونٹ لائک اٹ. انہوں نے کہا کہ یہ پبلک کے ساتھ جو ہے, پبلک سے جو ہے چیٹ کیا اس نے پبلک کو. سیکنڈ, اس نے جب یہ پبلسائز ہو گیا تو اس وقت سب سے پہلا جو اسٹیٹمنٹ آیا صدر نکسن کا, انہوں نے یہ کہا کہ جی اس سے میرا کوئی تعلق نہیں, میرا اور میری ایڈمنسٹریشن کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس سے کیا ہوا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ آبسٹرکشن آف جسٹس تھا, کہ صدر کے اس اسٹیٹمنٹ سے, اس اسپیچ سے جو ہے وہ جسٹس کی راہ میں رکاوٹ آئی کہ ہم انصاف نہ کر سکے. تیسرا وہ یہ تھا کہ صدر نکسن جو ہے وہ اپنی ایز اے بینگ پریزیڈنٹ آف USA جو ہے انہوں نے اپنی پاورز کو جو ہے وہ مس یوز کیا ہے. 3 وجوہات کی بنا پر وہ پبلکلی جو ہے وہ ڈیفیم ہوئے. اس کے بعد وائس پریزیڈنٹ جو کہ جیرالڈ فورڈ تھے, وہ امریکہ کے پریزیڈنٹ بن گئے. اس واقعے نے امریکہ کی سیاست پر کیا اثرات مرتب کیے, اس کے بارے میں لکھا یہ جاتا ہے کہ ہز ایبیوز آف پریزیڈنشیل پاورز, یعنی ایبیوز آف پریزیڈنشیل پاورز بائی رچرڈ نکسن had long lasting effects on the American politics, جس نے امریکہ کی سیاست پر گہرے اثرات مرتب کیے. creating an atmosphere of cynicism and distrust کی ایک فضا پیدا ہو گئی. many Americans had been deeply dismayed, بہت سے امریکن جو تھے بہت زیادہ جسے کہتے ہیں کہ ڈپریس ہو گئے, مایوس ہو گئے. وہ وجوہات ویتنام وار کی آؤٹ کمز بھی تھیں جو کہ ناکامی کی طرف جا رہی تھیں, جان ایف کینیڈی کا قتل, مارٹن لوتھر کنگ کا قتل اور دوسرے لیڈرز کا قتل ہو جانا, اور اس کے بعد ایک اور واقعہ جو کہ واٹر گیٹ اسکینڈل تھا, اس نے امریکہ کے ماحول کو بہت ڈسمس کر دیا, بہت ہی جو ہے وہ ڈپریشن میں جو ہے وہ پبلک جو ہے وہ چلی گئی. تھینک یو فار واچنگ دس لیکچر, دس اسمال ویڈیو which will be very useful for you people جو کہ CSS کا ایگزام اٹمپٹ کرنے جا رہے ہیں. Kindly like, comment and subscribe my channel Knowledge versus Knowledge. انشاءاللہ ایک اور گیٹ اسکینڈل کے ساتھ I will be in front of you next week. Thank you very much.